बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से मैंने आपको पिछले व्लॉग्स में बताया था कि जनवरी का जो महीना है ये बड़ा खुशगवार हो सकता है दोनों मुल्कों के ताल्लुकात के हवाले से। इस मामले पर भी बात होगी। अफ़गानिस्तान से एक इंतहाई अहम वफ़्द आज मुल्ला शीरीं अख़ुंद की सरबराही में आया है पाकिस्तान में, उसने मुलाकातें की हैं। इस हवाले से बात होगी। मौलाना फ़ज़ल रहमान अगले हफ़्ते जा रहे हैं अफ़गानिस्तान, इस हवाले से बात होगी। और जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, जो कुछ आज पेशावर हाई कोर्ट में हुआ, उस हवाले से भी आपको बताऊँगा। पहले बात कर लेते हैं सिक्योरिटी के मामलात के हवाले से मुख्तसरन, कि इंतखाबी उम्मीदवारों पर हमलों का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। जैसे मौलाना फ़ज़ल रहमान के हवाले से आपने पिछले दिनों खबर पढ़ी कि उनके जो स्क्वाड की गाड़ी के ऊपर हमला किया गया था। इसी तरह थ्रेट अलर्ट जारी किया गया था मौलाना फ़ज़ल रहमान के साहिबज़ादे मौलाना असद महमूद को, और इसी तरह एमल वली ख़ान को, मौलाना फ़ज़ल रहमान को भी इसी तरह का थ्रेट अलर्ट जारी किया गया था। आज बाजोड़ में कारी खैरुल्लाह, जो जमीयत उलमा इस्लाम के PK-19 से सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं, इनको बम हमले का निशाना बनाने की कोशिश की गई। ये बाल-बाल बच गए और इन्होंने फिर बाद में एक कारकुनों के एक इजलास से खिताब भी किया। उन्होंने कहा कि हम इस किस्म के हमलों से घबराने वाले नहीं हैं। मोहसिन दावड़, उनके किरदार से आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। ये मीरान शाह के इलाके टप्पी में थे। ये नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह हैं, साबिक़ रुकन कौमी असम्बली हैं और हल्का NA 40 से शुमाली वज़ीरिस्तान से इस इलेक्शन में उम्मीदवार भी हैं। पुलिस के मुताबिक बुध को उस वक़्त उनके काफ़िले के ऊपर हमला किया गया जब वो अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान टप्पी गाँव से गुज़र रहे थे, और वहाँ पर फ़ौरी तौर पर फिर जो है इलाके के लोग भी निकल आए, और जो दरपा खेल का इलाका है यहाँ का लश्कर भी निकल आया, और बताया ये जाता है कि उन पर 2 मरतबा हमला करने की कोशिश की गई। इस दौरान उनकी गाड़ी को गोलियां भी लगीं, और ये बताया गया है कि उनकी गाड़ी बुलेट प्रूफ थी, इसलिए जानी नुकसान नहीं हुआ। मोहसिन दावड़ जो हैं ये मंजूर पश्तीन के साथ थे। मंजूर पश्तीन पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के सरबराह हैं, और बाद में उन्होंने राहें जुदा कर ली थीं और इन्होंने एक अपनी सियासी जमात नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट के नाम से बनाई है, और वो बाकायदा इंतखाबात में हिस्सा भी ले रहे हैं। शुमाली वज़ीरिस्तान, जिस तरह कल मैं आपको बता रहा था कि 6 हजामों को कत्ल किया गया, इस तरह मिरली में आज एक टारगेट किलिंग के वाक़े में महकमा पुलिस के एक कंप्यूटर ऑपरेटर को टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। तो शुमाली वज़ीरिस्तान में सूरत हाल जो है वो काफ़ी ख़राब नज़र आती है। इसी तरह बाजोड़ में पहले भी इस तरह के हमले होते रहे हैं, जिस तरह आज जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवार को निशाना बनाने की कोशिश की गई। आज इंतहाई अहम दिन था पाक अफ़गान ताल्लुकात के हवाले से भी। मुल्ला शीरीं अख़ुंद, ये कौन हैं? इनकी सरबराही में एक वफ़्द अफ़गानिस्तान से आया है। इस वफ़्द की अहमियत क्या है? इस मुलाकात की अहमियत क्या है? ये जो एक तबादला है उलमाए कराम का, इसकी क्या अहमियत है? जो पाक अफ़गान कशीदगी है ये इतनी सादा नहीं है। ये सिर्फ़ अफ़गान महाजरीन का मामला नहीं है, ये सिर्फ़ TTP का मामला नहीं है, बीच में बहुत सारे पेचीदा मसाइल भी हैं, और उन पेचीदा मसाइल में एक मसला जो है वो ड्यूरन लाइन का भी है। यानी पाक अफ़गान सरहद जो है, पाकिस्तान ये कहता है, ये समझता है, और पाकिस्तान का ये ख़्याल था कि जब अफ़गान तालिबान बरसर इक़्तिदार आएँगे तो इस सरहद को इंटरनेशनल सरहद अफ़गान हुकूमत की जानिब से बाकायदा तौर पर मान लिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। और इसी तरीके से हम कालादम TTP के हवाले से भी बात करते हैं कि जो सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान में है, और अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से अगर हम बात करें तो ये कहा जाता है कि जी इसकी इन सारे वाक़यात की मनसूबाबंदी जो है वो अफ़गानिस्तान में होती है, या वहाँ पर TTP के मराकज़ हैं। तो पाकिस्तान ने बारहा अफ़गान हुकूमत से कहा कि आप TTP के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें, लेकिन वो नहीं हुआ, और इसके बाद फिर हमने देखा कि अफ़गान महाजरीन को डिपोर्ट करने का सिलसिला शुरू कर दिया गया। रज़ाकाराना तौर पर भी अफ़गान महाजरीन की बड़ी तादाद जो है वो वापस जा रही है। अब तक 4.5 लाख अफ़गान महाजरीन जो हैं पाकिस्तान से जा चुके हैं। इसी तरह ईरान से तकरीबन 3.5 लाख लोग जो हैं वो जा चुके हैं। ईरान में एक अफ़सोसनाक वाक़या आज हुआ। क़ासिम सुलेमानी की बरसी थी। अहम इनकलाबी रहनुमा हैं ईरान के, और इस बरसी में धमाके हुए, और तकरीबन 103 जो इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक 103 लोग जो हैं वो इन हमलों में
उन्होंने जाम शहादत नोश किया। ये कासिम सुलेमानी के मकबरे के करीब ये वाक़या हुआ। जो इस वक्त पाक अफ़गान कशीदगी है, अगर हम देखें तो पाक अफ़गानिस्तान के ईरान के साथ भी मामला दुरुस्त नहीं है, ताजिकिस्तान के साथ भी दुरुस्त नहीं है, काज़ाकिस्तान के साथ भी दुरुस्त नहीं है, और पाकिस्तान के साथ तो बहुत ज़्यादा हद तक जो है वो कशीदगी पैदा हो गई थी। अब सूरत हाल अगर हम ये देखें कि एक वफ़द आया और मुल्ला शीरीन अखुंद, जिनका नाम मोहम्मद अली हनफी है असल नाम उनका, ये कंदहार के गवर्नर हैं। कंदहार की अपनी एक अहमियत है, और मुल्ला शीरीन अखुंद की जो अहमियत है और उनकी जो सलाहियत है वो ये है कि वो दोहा कतर मुआहदे के लिए जब मुज़ाकरात हो रहे थे अफ़गान तालिबान के अमेरिका के साथ, तो ये मुल्ला शीरीन अखुंद भी इन्हीं मुज़ाकरात का हिस्सा थे। और मैं आपको पिछली वीडियोज़ में ये बता चुका हूँ कि अफ़गान तालिबान के मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, यानी ऐसे ग्रुप्स नहीं कि आपस में उनका कोई इख्तलाफ हो। वो इंतज़ामी ग्रुप जो इस वक्त आपको काबीना में नज़र आता है, यानी जो इंतज़ामी मामलात जिन्होंने संभाले हुए हैं। एक है इनका सिफारती ग्रुप, जो जो इस किस्म के जो सिफारतकार हैं, जो मुज़ाकरात पर के हवाले से समझने वाले हैं, जो फ़हम व फ़रासत वाले हैं, जो बात को अफ़हाम व तफ़हीम से हल करने की सलाहियत रखने वाले लीडर्स हैं, वो इस ग्रुप का हिस्सा हैं। और एक दूसरा ग्रुप जो है वो कंदहार में ज़्यादातर होता है, वो कट्टर जिहादी और नज़रियाती ग्रुप है। और मुल्ला शीरी अखुंद साहब जो हैं, इनको ये एज़ाज़ हासिल है कि ये जो 2 ग्रुपों का मैंने ज़िक्र किया है, 3 में से ये 2 ग्रुपों का हिस्सा है। ये कंदहार के कट्टर नज़रियाती जिहादी ग्रुप का भी हिस्सा हैं, और ये उस सिफारती ग्रुप का भी हिस्सा है कि जिसने दोहा में अपना किरदार अदा किया था। हम तो बहुत ज़्यादा नाम मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर का सुनते रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि सिर्फ़ मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर नहीं थे, उनके साथ मुल्ला श्री अख़ुंद की तरह बहुत सारे दूसरे उलमाए कराम या अफ़गान तालिबान के जो कमांडर्स हैं, वो भी मौजूद होते थे। अब कंदहार से गवर्नर कंदहार का भेजा जाना, ये बहुत माने-ख़ेज़ है। यानी इस किस्म का अगर कोई पाक अफ़गान कशीदगी के हवाले से कोई वफ़द अफ़गानिस्तान ने भेजना था, तो फिर उसूली तौर पर ये होना चाहिए था कि अफ़गान अबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान मुत्तक़ी की सरबराही में वफ़द आता, वो पाकिस्तान के हुक्काम से बातचीत करता। लेकिन आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि कंदहार में अफ़गान तालिबान का एक गैर मामूली 2 रोज़ा इजलास हुआ था, और इसमें एक मख़सूस अलग से इजलास हुआ था जिसमें सरकर्दा सिर्फ़ काबीना के अरकान और जो पॉलिसी साज़ हैं अफ़गान तालिबान के, उन्होंने सिर्फ़ शिरकत की थी। और उस मीटिंग में ये बात तय पाई थी कि अफ़गानिस्तान के साथ मामलात जो हैं वो बातचीत के ज़रिए, जो अफ़गानिस्तान के मामलात पाकिस्तान के साथ हैं, वो बातचीत के ज़रिए हल होने चाहिए। और वहाँ से फिर हमने एक सिलसिला देखा, बैकडोर हमने राब्ते के हवाले से ख़बरें सुनी। बहुत ज़्यादा ख़बरें इस हवाले से मीडिया पे नहीं आईं, और मौलाना फ़ज़ल रहमान को जिस तरह मैंने आपको बताया था 13 दिसंबर को कि उनको एक किरदार दिया जा रहा है, एक टास्क हवाले किया जा रहा है, और फिर उसके बाद आपने ये देखा कि उस बात की तस्दीक भी हो गई। और अफ़गान सफ़ीर जो है वो बाकायदा मौलाना फ़ज़ल रहमान के यहाँ गए उनके घर, और उनको बाकायदा तौर पर दावत दी अफ़गानिस्तान की। अब ये सुनने में आ रहा है कि मौलाना फ़ज़ल रहमान जो हैं वो अगले हफ़्ते जा रहे हैं काबुल। अब वो चाहते हैं कि वो काबुल के साथ-साथ कंदहार भी जाएँ। जिस तरह मैंने आपको कहा कि कंदहार की अपनी एक अहमियत है, क्योंकि जो मरकज़ी लीडरशिप है, जो असल लीडरशिप है, वो कंदहार के अंदर मौजूद है। और मैंने तो बल्कि ये भी आपको बताया था कि कंदहार की हैसियत अफ़गानिस्तान के लिए पेंटागन की है, या कंदहार की हैसियत जो है वो जीएचक्यू की है। तो यहाँ पर आप देखें कि मौलाना फ़ज़ल रहमान अगर अगले हफ़्ते जा रहे हैं तो वो सिर्फ़ काबुल जाएँगे या कंदहार भी जाएँगे, ये अब सवाल है जिसका जवाब अभी तक नहीं मिला। लेकिन ये भी मुमकिन है कि कंदहार से जो मरकज़ी लीडरशिप है तालिबान की, वो फिर काबुल आए आए और काबुल में उनकी मुलाकात हो मौलाना फ़ज़ल रहमान से। मौलाना फ़ज़ल रहमान ने डेरा इस्माइल ख़ान में एक इंटरव्यू दिया है। सईदुल्लाह मरवत हमारे दोस्त सहाफ़ी हैं, और इस इंटरव्यू में भी उन्होंने बहुत अहम बातें की हैं। उन्होंने कहा कि हमारे उनके साथ ताल्लुकात हैं, उनके साथ मतलब अफ़गान तालिबान के साथ उनके ताल्लुकात हैं, और मेरा ताल्लुक़ रहा है, मेरा अगर कोई असर है, अगर वो मेरी बात को तवज्जो देते हैं, अगर मेरी बात की कोई सह है, तो क्यों ना इस ताल्लुक़ को पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात की बेहतरी के लिए इस्तेमाल किया जाए। ये मौलाना फ़ज़ल रहमान ने कहा है।
اور کہتے ہیں کہ کوئی تو ہوگا، کوئی تو آگے بڑھے گا جو یہ تنازعات اور یہ کشیدگی جو ہے یہ دور کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ میں شکر گزار ہوں کہ باقاعدہ افغان حکومت کی دعوت پر میں افغانستان جا رہا ہوں، اور اس حوالے سے انہوں نے انتہائی اہم بات کی ہے۔ انتہائی اہم بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں پاکستان کی وزارت خارجہ اور حکومت کو اعتماد میں لینے کے بعد ہی افغانستان جا رہا ہوں۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ ایک ملک کا سفیر آتا ہے، ایک پاکستان کے مذہبی سیاسی رہنما سے ملتا ہے، اس کو اپنے ملک آنے کی دعوت دیتا ہے، اور وہ مذہبی سیاسی رہنما یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں یہ دعوت قبول کر لیتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں، میں بس ٹھیک ہے، میں افغانستان آ رہا ہوں۔ باقاعدہ وزارت خارجہ کو، حکومت پاکستان کو، اور اس حوالے سے جو فیصلہ ساز ادارے ہیں ان کو اعتماد میں لینے کے بعد ہی مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کابل جا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر اس دورے کی اہمیت میں کس قدر اضافہ ہو جاتا ہے، یہ اس چیز کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے یہ بھی کہا کہ غلط فہمیاں بیچ میں بہت زیادہ ہیں، اور افغانستان جو اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے سیکیورٹی کے معاملات، اور اس حوالے سے پھر افغانستان کے اوپر بھی سوالات اٹھ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میری کوئی کوشش ہوگی کہ یہ سارے معاملات جو ہیں یہ درست سمت میں لے جائے جا سکیں۔ ملا شیریں اخوند صاحب جو ہیں انہوں نے انتہائی اہم ملاقاتیں کی ہیں اسلام آباد میں، اور انہوں نے عسکری حکام سے بھی ملاقاتیں کی ہیں، انہوں نے سیاسی حکام سے بھی ملاقاتیں کی ہیں، اور اس میں ظاہر ہے کہ جو ذرائع ہیں انہوں نے یہی بتایا کہ ملا شیریں اخوند کے ساتھ طالبان کی وزارت دفاع، وزارت ثقافت، اور جو افغان انٹیلیجنس کے اہلکار ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے مابین جو جب سے یہ کشیدہ تعلقات بنے ہیں، یہ پہلا موقع ہے کہ اس قسم کا وفد پاکستان آیا ہے۔ اس سے پہلے وزیر خارجہ، افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی یہ کہتے رہے ہیں کہ جی جب چین میں پاکستان کے وزیر خارجہ وہاں پہ موجود تھے تو ہماری ان کے ساتھ اس معاملے پر بات ہو گئی تھی، یعنی افغان مہاجرین کے معاملے پر اور ٹی ٹی پی کے معاملے پر۔ اور میں بار بار آپ کو یہ کہتا رہا کہ ضرورت تو اس چیز کی ہے کہ افغانستان سے کوئی وفد آئے، اور یہاں پر باقاعدہ اگر ان کے کوئی تحفظات ہیں، ان کے کوئی مطالبات ہیں، تو وہ پاکستانی حکام کے سامنے رکھیں۔ جس طرح کا ایک دستور ہے، ایک اصول ہے کہ جب دو ملکوں کے مابین تعلقات میں بگاڑ آتا ہے تو اعلیٰ سطحی حکومتی وفود کا تبادلہ ہوتا ہے۔ یہاں پر چونکہ معاملہ بہت پیچیدہ ہے، اور معاملات بڑے پیچیدہ ہیں، مسائل بڑے پیچیدہ ہیں، تو اس لیے شاید علماء کرام کے وفود کے تبادلے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور برف جو پاک افغان تعلقات میں ایک برف محسوس ہو رہی تھی، وہ پگھلتی ہوئی اب محسوس ہو رہی ہے، اور دیکھا اب یہ جا رہا ہے کہ بہت حد تک صورتحال کو کنٹرول میں کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، ملا شیریں جو ہیں وہ جو ہیں اس وقت تو گورنر قندھار ہیں، لیکن اس سے پہلے وہ طالبان کی وزارت دفاع کے ڈپٹی انٹیلیجنس آفیسر تھے، یعنی انٹیلیجنس میں بھی ان کا کافی تجربہ ہے۔ اور جب قندھار کے سابق گورنر کو بلخ میں طالبان کا گورنر مقرر کیا گیا تو ملا شیریں اخوند کو ہیبت اللہ اخندزادہ کی رہنمائی میں قندھار کا گورنر مقرر کیا گیا۔ اور جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ دوحہ میں امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں بھی یہ طالبان کے وفد کے رکن تھے، اور چونکہ ان کے بہت سارے تعلقات پاکستان میں بھی ہیں، پاکستانی علماء کرام کے ساتھ، پاکستانی مدارس کے ساتھ بھی ان کے تعلقات ہیں۔ ملا عمر جو سپریم لیڈر تھے طالبان کے، جو اب اس دنیا میں نہیں ہیں، یہ ان کے بھی قریبی ساتھی تھے، اور جو موجودہ سپریم کمانڈر ہیں افغانستان کے ملا ہیبت اللہ، یہ ان کے بھی قریبی ساتھی ہیں، اور بہت زیادہ ان کی سہ ہے، بہت زیادہ ان کی بات کو وہاں پہ سنا جاتا ہے۔ اس دورے سے بہت زیادہ امیدیں لگائی گئی ہیں، لیکن شروع کی کچھ ویڈیوز میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ اتنا آسان معاملہ نہیں ہے کہ ایک دو وفود کے تبادلوں سے یہ مسائل حل ہو جائیں گے۔ ظاہر ہے کہ اب یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے، افغانستان سے مزید لوگ بھی آئیں گے، پاکستان سے مولانا فضل الرحمان کے بعد مزید لوگ بھی جائیں گے، لیکن یہ جو انیشیٹو ہے، یہ جو سلسلہ ہے، یہ بہت خوش آئند ہے، اور اس سلسلے میں اگر صورتحال کو دیکھا جائے تو بہت بہتری کی جانب صورتحال جا رہی ہے۔ لیکن اگر ایک جانب ہم ایک بہتری دیکھ رہے ہیں تو دوسری طرف اگر آپ افغان میڈیا کے حوالے سے بات کریں تو بہت افسوس ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ہیں مسلسل نفرت کا کاروبار بڑھا رہے ہیں، اور مسلسل ایسے ایسے معاملات پر بات کرتے ہیں کہ جن معاملات کی فوری طور پر کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، کچھ معاملات ایسے ہیں کہ مستقبل میں ڈسکس کیے جا سکتے ہیں، لیکن فوری طور پر پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ بیچ میں لاکھوں انسانوں کا معاملہ بھی ہے جن کو ہم افغان مہاجرین کے نام سے جانتے ہیں۔
تو یہ جو ایک سلسلہ ہے، تو اس میں ظاہر ہے کہ بدامنی پاکستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہیں، جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں، وہ سر فہرست ہوں گے، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ جب مولانا فضل الرحمان یہ دورہ کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں معاملات تھوڑا بہتر ہوں اور الیکشن جو ہے وہ پرامن طریقے سے ہوں۔ مولانا فضل الرحمان بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن کی طرف بڑھ تو رہے ہیں، لیکن ہمیں وہ سازگار ماحول نہیں فراہم کیا جا رہا۔ باجوڑ میں ایک امیدوار پر حملہ، شمالی وزیرستان میں ایک امیدوار پر حملہ، یہ ثابت کرتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے خدشات جو ہیں یہ ہوائی خدشات نہیں تھے، یہ صرف ایک خواہش نہیں ہے کہ جی الیکشن کو ملتوی کیا جائے، ان کو کچھ نظر آ رہا ہے، اور ان کو شاید افغانستان کے دورے سے بھی کچھ امیدیں ہیں، اور شاید وہ اسی لیے بھی چاہتے ہیں کہ کچھ وقت دیا جائے۔ اگر افغانستان کے ساتھ معاملات آگے بڑھتے ہیں اور پھر اس سلسلے میں پیش رفت ہوتی ہے، تو یہ ممکن ہے کہ پاکستان میں اگر اس کے بعد پھر الیکشن ہوتے ہیں، یعنی 8 فروری کو نہیں، اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کی خواہش کے مطابق، تو اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ معاملات بہت بہتر ہو چکے ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ جس سازگار ماحول کی بات مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں، وہ سازگار ماحول جو ہے وہ مل چکا ہو۔ میں مختصراً آپ کو پشاور ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی بتاؤں کہ یہ جو ایک الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا، بلے کا نشان لیا گیا تھا، اس حوالے سے پشاور ہائی کورٹ نے عبوری ایک ریلیف دیا تھا پی ٹی آئی کو، لیکن پی ٹی آئی کا جو ہے یہ عبوری ریلیف ختم ہو چکا ہے، اور الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ تھا وہ بحال کر دیا پشاور ہائی کورٹ نے، اور اب پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ زرتاج گل آج بہت روئیں پشاور ہائی کورٹ میں، ہم جب ان سے ملے تو بڑا جذباتی تھیں، بڑا ایموشنل تھیں، اور انہوں نے بڑی لمبی چوڑی میڈیا کے سامنے ایک تقریر رکھی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ وہ ایک شہید کی بہن ہیں۔ 9 مئی کے واقعات کا بھی انہوں نے ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو بہت وہ ہے تو میں معافی چاہتی ہوں، اور لیکن اس معافی کا تاثر یہ دیا گیا کہ شاید یہ وہ والی پریس کانفرنس ہے کہ جس میں بندہ سامنے آ جاتا ہے اور معافی تلافی کے بعد پھر وہ صاف ستھرا ہو جاتا ہے اور پھر اس کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ لیکن میں نے بطور خاص پھر آخر میں ان سے یہ سوال کیا کہ اگر آپ دستبردار ہو جائیں سیاست سے، تو کیا آپ یہ سمجھتی ہیں کہ آپ کو پھر رعایت مل سکتی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ سوال نہیں پیدا ہوتا کہ وہ سیاست سے دستبردار ہوں، اور سوال نہیں پیدا ہوتا کہ وہ عمران خان کی حمایت سے اور ان کے سپورٹ سے دستبردار ہوں، اور انہوں نے آخر میں پھر پاکستان زندہ باد اور عمران خان زندہ باد کا نعرہ بھی لگایا، اور یہ تاثر جو شروع میں ایک تھا روتے ہوئے جب انہوں نے کہا کہ جی میں معافی مانگتی ہوں، تو وہ تاثر بھی انہوں نے زائل کر دیا۔ رات کو پھر پشاور ہائی کورٹ کے دروازے کھلے، چیف جسٹس ابراہیم خان صاحب پہنچے، اور انہوں نے کہا کہ یہ کون سے حالات ہیں اور کس قسم کے حالات ہیں کہ مجھے اسلام آباد سے پہنچنا پڑا، اور اب جو ہے صورتحال یہ ہے کہ ان کو جو ایک سفری ضمانت، راہداری کی ضمانت جو تھی، جو مانگی تھی زرتاج گل نے، وہ ان کو دے دی گئی ہے، اور پولیس کو پشاور ہائی کورٹ نے حکم دیا ہے کہ ان کو گرفتار نہ کیا جائے۔ لیکن جس وقت یہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، اس وقت تک بھی صورتحال جو ہے وہ ایسی ہے کہ وہاں پر پولیس کی باری نفری موجود ہے، لیکن عدالت نے پولیس کو زرتاج گل کی گرفتاری سے روک دیا ہے۔ بڑا واضح احکامات ہیں اس حوالے سے، اور انہوں نے کہا کہ آپ زرتاج گل کو گرفتار نہیں کر سکتے۔ بہرحال جو صورتحال یہ ساری رہی ہے، یہ ہم نے آج آپ کو بتایا، اور پشاور ہائی کورٹ کے باہر جو مناظر تھے وہ بڑے عجیب و غریب قسم کے مناظر تھے کہ بہت زیادہ پولیس نفری جو تھی وہ ایسی نفری تھی کہ جیسے کوئی بڑا دہشت گرد جو ہے پشاور ہائی کورٹ کے اندر گھس گیا ہو، اور اس کی گرفتاری کے لیے اتنی زیادہ پولیس جو ہے وہ تعینات کی گئی ہو۔ اسی حوالے سے چیف جسٹس نے بھی کہا پشاور ہائی کورٹ کے کہ ایک خاتون کی گرفتاری کے لیے اتنی زیادہ نفری آپ نے تعینات کی، اور کہتے ہیں یہ ہماری روایات نہیں ہے کہ آپ جو ہے ایک خاتون کو اس طرح گرفتار کر کے لے جائیں۔ اور زرتاج گل سے یہ بھی ایک سوال کیا گیا کہ جی پی ٹی آئی کے لوگ ریلیف حاصل کرنے کے لیے پشاور ہائی کورٹ کا یہ رخ کیوں کرتے ہیں؟ تو زرتاج گل نے ان کو کہا کہ چاہے لاہور ہائی کورٹ ہو، کہ چاہے سندھ ہائی کورٹ ہو، بلوچستان ہو، اسلام آباد ہائی کورٹ، سپریم کورٹ ہو، پشاور ہائی کورٹ ہو، یہ ساری ہماری عدالتیں ہیں، یہ ہمارا ملک ہے، اور ہمیں تمام جو عدالتیں ہیں ملک کی وہ سب عزیز ہیں۔ بہرحال آخر میں آپ کو اتنا بتاتے چلیں کہ زرتاج گل کی ضمانت جو ہے وہ کنفرم ہو چکی ہے۔ بہت شکریہ۔